आतून सीरीज किस्त नंबर 104 बाय उर्दू क्लासिक। उस रात आतून देर तक मरगनी के पास बाहर बागीचे में बैठा थारोकस की अलमनाक हादसाती मौत पर अफसोस का इजहार करता रहा। वो जानबूझकर इसे बार बार हादसाती मौत कह रहा था ताकि मरगनी को यकीन हो जाए कि आतून इसकी मावरा हथकंडों से कतई बेखबर है। जब रात ज्यादा गहरी होगी तो मरगनी अपने कमरे में सोने के लिए चली गई। आतून कुछ देर चांदनी रात में बागीचे में बैठा सरों के ऊंचे दरख्तों की तरफ टिकटिकी बांधे सोचता रहा कि इसे यहाँ से निकलकर किधर का रुख करना चाहिए। उधेड़ उम्र औरत ने बताया था कि शैतानी ग्रोह के औरत परस्त लोग सिर्फ कच्ची मछली खाते हैं। इस एतबार से जरूर दरिया के करीब ही उन्होंने कहीं अपना ठिकाना बनाया होगा। दरिया टाइबर रूम शहर के दरमियान से होकर गुजरता था। इस दरिया पर शहर में पत्थरों के 3 कुशादा पुल बने हुए थे। आगे जाकर यह दरिया समंदर में जा गिरता था। वहाँ एक डेल्टा था जहाँ दलदल और घने दरख्त थे। इन दलदलों की तरफ कोई आदमी नहीं जाता था क्योंकि यहाँ खूंखार मगरमच्छ दलदल में लेटे रहते थे। अगर कोई भूला भटका माहीगीर उधर जा निकलता तो मगरमच्छ एक रोंगटे खड़े कर देने वाली फुंकार के साथ इस पर झपटते और देखते देखते इसे खींचकर दलदली पानी में नीचे नीचे ले जाते। आतून को यकीन सा होने लगा कि शैतानी गिरोह का ठिकाना इसी वीरान और बेआबाद मुकाम पर किसी जगह हो सकता है। चुनाचे इस रोज जब रात 3 पहर गुजर चुकी तो आतून चुपके से अपने कमरे का दरवाजा खोलकर बरामदे में आया। मकान के अकबी बाग की दीवारी फांदी और दरिया की तरफ रवाना हो गया। कदीम रोम का शहर गहरी नींद सो रहा था। गोल पत्थरों के फर्श वाली गलियां सुनसान थी। दूर शहर के कोने से चौकीदार के लट की आवाज सुनाई दे जाती थी। आतून दरिया का पहला पुल अबूर करके दूसरे किनारे पर आ गया। वो दरिया के डेल्टे की तरफ जा रहा था। तीनों पुल जब पीछे रह गए तो अंधेरे में दूर से डेल्टे की दलदल के टेढ़े मेढ़े दरख्त दिखाई देने लगे। दलदल का पार्ट यहाँ से चौड़ा हो गया था। आतून दरिया के बाएं किनारे दरख्तों के नीचे ऊंची ऊंची घास के बीच में आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। जमीन नर्म और लजलजी हो गई थी। चांद एक्रोपोलिस की पहाड़ी के पीछे छुप गया था जिसकी वजह से डेल्टे का इलाका अंधेरे में डूबा हुआ था, मगर आतून इस अंधेरे में भी बखूबी देख सकता था। साइप्रस के दलदली दरख्तों के पीछे एक जगह दलदल में कोई शय उभरी हुई नजर आई। आतून घास पर फूंक फूंक कर कदम जमाता करीब गया तो मालूम हुआ कि एक छोटी सी कश्ती है जो दरख्त का तना खोखला करके बनाई गई है। कश्ती आधी दलदल की सतह पर थी और आधी झाड़ियों में छुपी हुई थी। कश्ती में 2 पतवार भी पड़े थे जिनके सिरों पर कीचड़ जमी थी। आतून ने दलदल में दूर निगाह डाली। कुछ फासले पर दलदल में एक छोटा सा दरख्तों का टापू बना हुआ था। इस टापू पर गहरा अंधेरा और सन्नाटा छाया हुआ था। आतून सोचने लगा कि ये कश्ती यहाँ कौन छोड़ गया था। पतवार पर लगी कीचड़ से जाहिर होता था कि कोई शख्स कुछ देर पहले दलदल को अबूर करके यहाँ आया है। यह माहीगीर नहीं हो सकता था क्योंकि यहाँ मछलियों की मौजूदगी का सवाल ही पैदा नहीं होता था। अभी आतून इस नुक्ते पर गौर कर ही रहा था कि इसे आदमियों की बातें करने की आवाज सुनाई दी। आतून जल्दी से लपक कर करीबी झाड़ी के पीछे छुपकर बैठ गया। दलदल का किनारा बाई जानिब नीम दायरे की शक्ल में दूर रात के अंधेरे में गुम हो गया था। आतून ने एक तरफ से 2 इंसानी साए कश्ती की तरफ बढ़ते देखे। वो दूर से बातें करते आ रहे थे। करीब आकर खामोश हो गए तो आतून ये देखकर चौंक सा गया कि ये दोनों मर्द थे। इनकी दाढ़ियां थी मगर उन्होंने जनाना लिबास पहन रखा था। इनकी चाल भी मर्दाना थी, सिर्फ लिबास जनाना था। कश्ती में सवार होते और पतवारों की मदद से कश्ती को पतली कीचड़ मिली दलदल पर इस टापू की तरफ खेने लगे जहां दरख्तों के झुंड अंधेरे में भूतों की तरह लग रहे थे। आतून को इनके जनाना लिबास से ख्याल आया कि हो न हो ये इसी शैतानी गिरोह के लोग हैं जो औरत की परस्तिश करते हैं। कश्ती दलदली सतह पर अंधेरे में दूर होती जा रही थी। आतून झाड़ियों से निकलकर दलदल के किनारे किनारे ऊपर की समझ चलने लगा। तारीक फजा में जैसे भंवर लपक रहे थे, ऐसे घुप अंधेरे में सिर्फ आतून ही थोड़ा बहुत देख सकता था। दलदली किनारों पर वो दरख्तों से निकलकर ऐसी जगह आ गया जहां काई की ऊंची ऊंची झाड़ियां फैली हुई थी, लेकिन दलदल के बीच उभरे हुए टापू तक जाने का कोई रास्ता नहीं था। इसी वजह से दोनों जनाना लिबास में मलबूस पुरस्कार आदमी कश्ती पर बैठकर टापू तक पहुंच गए थे। आतून के इस टापू पर तक पहुंचना बहुत जरूरी था। इसे यकीन हो गया था कि जिन्स परस्त शैतानों का खुफिया माबद इसी टापू में किसी पोशीदा जगह पर है और अछूत हसीना रोहनी वहीं कैद होगी। वो काई की झाड़ियों में इस टापू की तरफ देखने लगा। तारों की फीकी कफूरी धुन में टापू के दरख्त बेहंगम अंदाज में झुके भूतों की तरह साकित खड़े थे। ना तो दोनों पुरस्कार आदमी कहीं नजर आते थे और ना ही इनकी कश्ती का कुछ पता चल रहा था। आतून को इस वक्त देवी माया और अपने दोस्त पदम नाग का ख्याल आया। अगर वो मौजूद होते तो आतून के लिए दलदली टापू तक पहुंचना कोई मुश्किल मरहला नहीं था, मगर वो दोनों साथी आतून से एक मुद्दत से जुदा थे और इनसे दोबारा मुलाकात नहीं हुई थी। आतून की निगाह किनारे के पास ही एक गोल सी थालीनुमा शय पर पड़ी। इसे झुककर देखा। इसी किस्म की मजीद 2 गोल गोल थालियां करीबी दलदल की सतह पर पड़ी थी। इसे करीब से 2 कवल खिले नजर आए जिनके डंडल दलदल से कोई 1 फीट ऊपर को निकले हुए थे।
आतून फौरन समझ गया ये कंवल के पत्ते हैं। वो कंवल जो दलदल में खिलता है, इसके पत्ते चंगेर की तरह गोल होते हैं और दलदल में पड़े पड़े कुछ वक्त गुजर जाने के बाद सख्त हो जाते हैं। आतून ने गोल थालीनुमा पत्ते को हाथ से नीचे दबाया। पत्ता सख्त हो चुका था। ये थालीनुमा पत्ता दलदल में ना तो नीचे हुआ मगर आगे को सिरक गया। आतून के दिल में उम्मीद की किरण रोशन हुई। वो झाड़ियों में से निकलकर दरख्तों में आ गया। यहाँ इसने एक दरख्त की टहनी तोड़ी और वापस कंवल की थाली के पास आ गया। इसने अल्लाह का नाम लेकर गोल पत्ते पर अपना पाँव रखा। पत्ता अपनी जगह कायम रहा। आतून अपना दूसरा पाँव रखकर इस पर बैठ गया। जब इसने दरख्त की मजबूत टहनी को पतवार बनाया और पत्ते को दलदल में आगे खींचने लगा, कंवल के थालीनुमा पत्ते ने दलदल पर खिसकना शुरू कर दिया। ये एक छोटी सी कश्ती बन गई जो आहिस्ता आहिस्ता अंधेरी रात में दलदल पर पुरिसरा टापू की तरफ बढ़ने लगी। आतून बड़ी एहतियात के साथ आहिस्ता आहिस्ता दलदल में पतवार चला रहा था। एक थका देने वाली जद्दोजहद के बाद आतून टापू पर पहुंचने में कामयाब हो गया। किनारे पर लंबी घास उगी हुई थी जिसमें आदमी छुप जाता था। जमीन नरम थी। आतून फूंक फूंक कर कदम उठाता दलदली घास से निकल आया। कुछ फासले पर धीमी सी रोशनी नजर आई और फिर गायब हो गई। आतून वहीं बैठ गया जहाँ से रोशनी हुई थी। वहाँ गौर से देखने लगा। अंधेरे में कदीम रोमन बाजार की एक बारादरी उभरी हुई दिखाई दी। आतून झाड़ियों और साइप्रस के पुराने बदवजा दरख्तों की आड़ लेता बारादरी की तरफ बढ़ा। सन्नाटा इस कदर गहरा था कि फजा सनसना रही थी। आतून बारादरी से चंद कदम के फासले पर पहुंच गया। वो साइप्रस के दरख्तों की ओट में था। बारादरी के 4 सतून थे जो अंधेरे में स्याह नजर आ रहे थे। आतून ने अपनी बसारत को पूरी तरह इस्तेमाल में लाते हुए इन सतूनों को गौर से देखो तो मालूम हुआ कि चारों सतून नीम उरिया औरतों के मुजस्मों की शक्ल में है जिन्होंने बारादरी की छत को अपने सरों पर उठा रखा है। आतून इसी सोच में था कि अभी भी मध्यम रोशनी किस जगह हुई थी। आसेबी बारादरी पर मौत की खामोशी थी। बारादरी के पीछे टापू के दरख्तों का जखीरा था। अचानक उस जानिब हल्की सी रोशनी हुई। आतून ने इस पर अपनी निगाहें गाड़ दी। ये रोशनी इतनी मध्यम थी कि मशल की रोशनी हो सकती थी। बारादरी के पहलू में नशेब था। रोशनी नशेब की जानिब ऊपर को आ रही थी। अंधेरे में एक इंसानी साया नशेब से उभरा। इसके हाथ में जलती हुई शम्मा थी। आतून को इस आदमी का लंबा लिबादा और सर पर नोकदार टोपी दिखाई दी। इसके पीछे पीछे इसी वजह के लिबास में 3 आदमी चले आ रहे थे जिन्होंने एक औरत को इस तरह अपने हाथों पर उठा रखा था कि वो इनके हथेलियों पर सीधी लेटी थी और इसके बाजू नीचे लटक रहे थे। इस औरत के लंबे बाल नीचे झूल रहे थे। पूरे इसरार इंसानों की ये टोली खामोशी से बारादरी की तरफ बढ़ी और फिर जैसे गायब हो गई। शमा की रोशनी भी गायब हो गई। आतून चंद सानी अपनी जगह बिल्कुल साकित सा होकर बैठा रहा। फिर इसे जब यकीन हो गया कि इसके इर्द गिर्द कोई इंसान मौजूद नहीं तो वो झुककर बारादरी के अकब में आ गया। बारादरी एक ऊंचे चबूतरे पर बनी हुई थी। इस चबूतरे में एक जगह सुरंगनुमा रास्ता नीचे को जाता था। वो शैतानी टोली इसी सुरंग में गायब हो गई थी। आतून ने सुरंग में झांक कर देखा। ये एक ढलानी रास्ता था जो आगे जाकर गहरी सुरंग के साथ मिल जाता था। आतून ने एक पल के लिए सोचा क्या इसे सुरंग में उतरना चाहिए। इसमें खतरा भी था लेकिन खतरा मोल लिए बगैर वो इस शैतानी राज को हल नहीं कर सकता था और रोहनी को भी एक अलमनाक मौत से नहीं बचा सकता था। वो ढलान में उतर गया। सुरंग में आते ही वो अंधेरे में दीवार के साथ कदम कदम आगे बढ़ने लगा। सुरंग में अजीब किस्म की नागवार बू फैली हुई थी। सुरंग बिल्कुल सीधी जमीन के अंदर जा रही थी। 15-20 कदम चलने के बाद सुरंग बाईजानी मुड़ गई। तारीकी में आतून को एक ताक दिखाई दिया। वो ताक के करीब आया तो इसे धीमी और आसेब ज़दा सी इंसानी आवाज़ें सुनाई दी। अल्फाज इन आवाज़ों में कहीं खलत मलत हो गए थे। फिर ये आवाज़ें भी रुक गई। आतून ने अपना सांस रोक लिया। एक लम्हे के लिए घुप अंधेरे में कब्र का ऐसा सुकून छा गया। आतून खिसकता हुआ ताक के पास पहुंचा और इसने बड़ी एहतियात से अपनी गर्दन जरा सी आगे बढ़ाकर दूसरी तरफ देखा। उधर नीची छत वाला एक तहखाना था। कोने में एक आदमी हाथ में जलती हुई शम्मा लिए खड़ा था। 4 लिबादापोश मर्द निस्फ दायरे की शक्ल में खड़े थे। इनके बीच वही औरत जिसको अभी 3 आदमी उठाकर लाए थे एक तख्त पर इस हालत में पड़ी थी कि इसके पांव तख्त के कोनों में उभरी हुई मेखों के साथ रस्सी से बंधे हुए थे। औरत नीम मदहोश थी और उसके हलक से किसी व हल्की सी कराह निकल जाती थी। आतून ने देखा ये औरत रोहनी नहीं थी। इस औरत की रंगत और जिसामत जाहिर कर रही थी कि वो यूनानी या रोमन कौम से ताल्लुक रखती है। और इस मदहोश बेबस औरत के पास तख्त में एक छठा आदमी भी खड़ा था। इस आदमी के हाथ में खंजर था जिसकी नोक शम्मा की रोशनी में चमक रही थी। वो औरत के सीने के ऊपर खंजर की नोक रखकर कुछ बड़बड़ाने लगा। औरत की हल्की सी चीख की आवाज़ बुलंद हुई। औरत के सीने पर खून की एक लकीर सांप की तरह बह निकली। फिर वो वैशी इंसान इस औरत पर झुक गया। शायद उसके खून से अपनी बेईमाना प्यास बुझा रहा था। चारों लिबादापोश औरत के इर्द गिर्द आहिस्ता आहिस्ता अपने गर्दनों को दाएं बाएं घुमाते चक्कर लगाने लगे। 10-12 चक्कर लगाने के बाद वो रुक गए और पीछे हटकर दीवार से जा लगे। जो खबीस इंसान मजलूम औरत पर झुका इसके खून के कतरों से
اپنی کبھی نہ بجھنے والی پیاس بجھا رہا تھا۔ وہ سیدھا کھڑا ہوا، اپنے خنجر والے بازو کو اٹھا کر دیوار کی طرف اشارہ کیا۔ اشارہ ملتے ہی شمع والا آدمی دیوار کی طرف گیا۔ شمع کی روشنی میں دیوار میں ایک طاق دکھائی دینے لگا۔ ایک ایک کر کے 5 آدمی اس طاق سے گزر گئے۔ تہہ خانے میں خنجر بردار شیطان ہی رہ گیا۔ اس نے آہستہ آہستہ کراہتی بے بس عورت کے تخت کے گرد چکر لگایا، پھر اس کے پاؤں کی طرف آ کر دونوں ہاتھ چھت کی طرف اٹھائے اور قدیم سریانی زبان میں بولا، دیوتا عیسری، تیری خوابگاہ میں اس عورت کا نذرانہ بھیج رہا ہوں، اسے قبول کر، اسے قبول کر۔ ان سریانی الفاظ کو دہرانے کے بعد شیطان سیرت آدمی نے خنجر کے دستے کو دونوں ہاتھوں سے مضبوطی سے تھاما، اسے اوپر اٹھا چاہتا تھا کہ ایک ہی بار میں خنجر عورت کے پیٹ میں گھونپ دے۔ خاتون نے طاق میں سے اس کی گردن پر چھلانگ لگائی اور اسے دائیں جانب فرش پر یوں گرایا کہ خاتون کے دونوں پنجے اس خبیث کی گردن کو شکنجے کی طرح دبوچے ہوئے تھے۔ اس خبیث کو یہ سوچنے کی مہلت نہ مل سکی کہ یہ کیا بلا ہے جو اچانک اس پر موت بن کر گری ہے۔ خاتون کی گرفت سے اس کا بچ نکلنا ناممکن تھا، اس کی آواز تک نہ نکل سکی۔ گردن کی رگیں ایک دوسرے میں پیوست ہو گئی اور ہڈیوں کے من کے ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو گئے۔ خاتون نے لبادہ پوش کی لاش کو گھسیٹ کر ایک طرف کر دیا۔ دوسری دیوار والے طاق میں جھانکا، وہاں کوئی شیطان موجود نہیں تھا۔ وہ تخت پر جکڑی بے بس عورت کے پاس آ گیا۔ سب سے پہلے اس نے مرے ہوئے شیطان کا لبادہ اتار کر اس عورت پر ڈالا، پھر اس کی رسیاں کھول کر اس کے بازو اور پاؤں کو آزاد کیا۔ عورت کو ابھی تک ہوش نہیں آیا تھا۔ خاتون اسے اپنے کاندھے پر ڈالا اور طاق سے باہر سرنگ میں لے گیا۔ سرنگ میں جاتے سے مردہ شیطان کی لاش کا خیال آیا۔ وہ طاق میں اتر کر واپس کوٹھلی میں آ گیا، لاش کو اٹھایا اور سرنگ میں لڑکا دیا۔ وہ خود بھی سرنگ میں آ گیا۔ یونانی دوشیزہ ابھی تک مدہوش تھی۔ خاتون نے عورت کو کاندھے پر رکھا اور شیطان کی لاش کو اس کے لمبے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتا اور سرنگ میں سے نکال کر بارادری کے چبوترے کے عقب میں پہنچ گیا۔ وہ اس جگہ ٹھہرنا نہیں چاہتا تھا۔ یونانی عورت اس کے کاندھے پر پڑی آہستہ آہستہ کرا رہی تھی۔ خاتون نے شیطان صرف آدمی کی لاش کو دلدل میں گرا دیا۔ دلدل لاش کے گرتے ہی اوپر نیچے ہونے لگی اور دیکھتے دیکھتے سسکاری کی آواز کے تحت لاش کو نگل کر یوں ساکن اور خاموش ہو گئی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ اب خاتون کو یونانی عورت کی فکر ہوئی کہ وہ اسے لے کر کہاں جائے۔ وہاں سے فرار کا ایک ہی ذریعہ یعنی کنول کے چنگیرنما سخت پتے کی کشتی تھی۔ عورت کو اٹھا کر اس نے بڑے پتے پر پاؤں رکھا اور دلدل میں دھنسنے لگا۔ خاتون نے جلدی سے اپنا پاؤں ہٹا لیا۔ اسے کشتی کا خیال ہے جس پر سوار ہو کر 2 زنانہ لباس والے شیطان اس دلدلی ٹاپو کے اندھیرے میں آئے تھے۔ وہ کشتی کے کھوج میں وہاں سے ہٹائی تھا کہ چبوترے کے نیچے تاریک سرنگ کے سوراخ میں شمع کی دھیمی روشنی کی شعاعیں پڑنے لگی۔ کوئی سرنگ میں سے چلا رہا تھا۔ خاتون نے عورت کو کاندھے پر ڈالا اور جتنی تیزی سے دوڑ سکتا تھا اندھیرے میں گھاس آلود زمین پر دوڑتے اور جنوب کی جانب سائپرس کے گنجان درختوں میں آ گیا۔ اسے کوئی ایسی جگہ نہیں مل رہی تھی جہاں عورت کو لے کر کچھ دیر کے لیے چھپ جائے۔ وہ ایک درخت پر چڑھنے کا ارادہ باندھ رہا تھا کہ گھوپ اندھیرے میں اس کی نگاہ نیچے درخت کی جڑوں پر پڑی۔ وہاں ایک دوسرے کے اوپر چڑھی ہوئی جڑوں کے گچھوں کے نیچے ایک گڑھا سا بن گیا تھا۔ خاتون نے جلدی سے عورت کو اس گڑھے میں لٹا کر اوپر گھاس پھوس ڈال دیا اور خود درخت کی شاخ پر چڑھ کر چبوترے کی طرف دیکھنے لگا۔ اتنی دیر میں چبوترے کی سرنگ میں سے 2 زرہ پوش رومن سپاہی نیزے ہاتھ میں لے باہر نکلے اور ٹاپو کے کنارے اندھیرے میں گم ہو گئے۔ خاتون درخت کی شاخوں میں بیٹھا اندھیرے میں غور سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ دونوں رومن سپاہی شیطانی گروہ کے افراد ہی ہیں اور ان کا کام یہاں کی نگرانی ہے۔ اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ ایک زرہ پوش سپاہی اس درخت کی طرف عقب میں بڑھ رہا تھا جس کے گڑھے میں گھاس پھوس میں نیم بے ہوش عورت پڑی تھی۔ وہ اس طرح چل رہا تھا کہ اس کے قدموں کی چاپ تک سنائی نہیں دے رہی تھی۔ اس کی وجہ دلدلی گھاس تھی جو گیلی تھی۔ زرہ پوش رومن سپاہی کو دیوتا پر قربان کی جانے والی یونانی عورت کے جسم پر لگائے گئے تیل کی بو آ رہی تھی اور وہ اس بو کا سراغ لگاتا گڑھے پر آ گیا۔ اس سے پہلے کہ خاتون اس سے چھلانگ لگاتا، زرہ پوش سپاہی نے پوری طاقت سے نیزہ گھاس میں چھپی عورت کے سینے میں اتار دیا۔ اس کے ساتھ ہی خاتون نے اس پر چھلانگ لگا دی۔ زرہ پوش نیچے گرا اور اس کا خود سر سے الگ ہو کر دور جا گرا۔ رومن سپاہی اٹھ کر خاتون پر حملہ کرنے ہی والا تھا کہ خاتون نے اس کی گردن دبوچ لی۔ چند ثانیوں کے اندر رومن سپاہی کی لاش گھاس پر پڑی تھی۔ خاتون نے جلدی سے نیزہ باہر کھینچا اور جھاڑیاں ہٹا کر یونانی عورت کو دیکھا۔ اس کے سینے میں گہرا سوراخ تھا، وہ مر چکی تھی۔ خاتون نے رومن سپاہی کا زرہ اتار کر خود پہن لیا اور اس کی لاش کو بھی گڑھے میں ڈال کر اسے گھاس پھوس سے ڈھانپ دیا۔ پھر سر پر رومن خود رکھا، نیزہ ہاتھ میں لیا، بارادری والی سرنگ کی طرف بڑھا۔ اس سے بڑا افسوس تھا کہ وہ یونانی عورت کو نہیں بچا سکا۔ اب وہ روہنی کو ہر حالت میں بچانا چاہتا تھا۔ وہ سرنگ کے پاس جا کر رکے، اتنے میں دوسرا رومن سپاہی ٹاپو کے کنارے کی طرف آتا نظر آیا۔ اس نے قریب آ کر خاتون سے کہا، ایلوس کاہن اور لڑکے کا کچھ پتہ نہیں چل رہا، اسے لے کر ٹاپو سے فرار ہو گیا تھا۔ چلو بڑے کاہن کو چل کر خبر کرتے ہیں۔ خاتون نے ذرا کھانس کر اسی زبان میں ہاں کا لفظ ادا کیا جس زبان میں رومی سپاہی اس سے بات کر رہا تھا۔ یہ زبان بھی سریانی زبان تھی۔ خاتون نیزہ ہاتھ میں رومن سپاہی کے ساتھ سرنگ میں داخل ہو گیا۔ اسے ہر لمحے یہ دھڑکا لگا تھا کہ کہیں اس کا پول نہ کھل جائے۔
اس کے ساتھی نے اس کا نام ایلوس بتایا تھا، مگر آتون کو اپنے ساتھی کا نام معلوم نہیں تھا۔ سرنگ میں وہ اس طاق سے گزرے جہاں سے آتون نے یونانی عورت کو اٹھایا تھا۔ آگے زینا آ گیا۔ زینا مزید نیچے زمین کے اندر جاتا تھا۔ رومن سپاہی بولا، کاہن بڑا بدماش ہے، تمہارا کیا خیال ہے؟ آتون نے گلا صاف کے بولا، تم ٹھیک کہتے ہو۔ رومن سپاہی بولا، تمہاری آواز کو کیا ہو گیا ہے؟ آتون نے مزید کھانس کر کہا، باہر کی ٹھنڈی ہوا کا اثر ہے۔ رومن سپاہی سے لے کر ایک دروازے میں سے گزر کر ایسے کمرے میں آ گیا جہاں درمیان میں ایک گول چبوترے پر ایک سرخ و سفید آدمی سرخ زنانہ لباس پہنے آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ اس کی چھوٹی چھوٹی مہندی رنگی داڑھی تھی۔ 4 زراپوش دیوار کے ساتھ کھڑے پیرا دے رہے تھے۔ 3 زنانہ لباس والے رومن مرد چبوترے کے آگے 2 زانو بیٹھے تھے۔ یہ کاہن اعظم تھا۔ اس نے متجسس انداز میں کاہن اور یونانی عورت کے بارے میں استفسار کیا، جس کے جواب میں آتون کے ساتھی نے بتایا کہ ٹاپو پر ان کا کہیں نام و نشان نہیں ملا، وہ دونوں فرار ہو گئے ہیں۔ کاہن اعظم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے ہمارے دیوتا کی توہین کی ہے۔ وہ روما میں ہم سے چھپ کر کہیں نہیں جا سکتا۔ ہم بہت جلد پکڑ کر اسے آگ میں زندہ جلا دیں گے۔ اس دوران تم لوگ ہندی لڑکی کی قربانی کی تیاری کرو۔ ہم اس لڑکی کو آج رات صبح سے پہلے اپنے دیوتا کی خوابگاہ میں بھیجنا چاہتے ہیں۔ اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو اسیر دیوتا ہم پر اپنا عذاب نازل کرے گا۔ زنانہ لباس والے آدمی نے جھک باہر چلے گئے۔ آتون چپ چاپ اپنے ساتھی سپاہی کے ساتھ کھڑا تھا۔ کاہن اعظم نے ان کی طرف دیکھا، تم لوگ ابھی جا کر ہندی لڑکی کو اپنی حفاظت میں تہہ خانے سے نکال کر قربان گاہ پر لاؤ۔ ہمارے پاس وقت کم ہے، میں قربانی کی تیاریاں کرتا ہوں، جاؤ جلدی جاؤ۔ آتون نے بھی رومن سپاہی کو سر جھکاتے دیکھ کر اپنا سر جھکایا۔ اس کے ساتھ ہی کمرے سے نکل کر سرنگ میں آ گیا۔ رومن سپاہی بولا، کاہن نے دیوتاؤں کو ناراض کر دیا ہے، اب ضرور کوئی آفت آنے والی ہے۔ وہ سرنگ کے کونے میں ایک کوٹری کے سامنے رک گیا، پھر اس نے اس کا تالا کھولتے ہوئے آتون سے کہا، ایلوس کیا بات ہے، تم خلاف معمول چپ کیوں ہو؟ آتون نے ایک بار پھر کھانس کر کہا، میرا گلا درد کرنے لگا ہے۔ رومن سپاہی تالا کھول چکا تھا۔ اس نے ایک پل کے لیے آتون کی طرف دیکھا، جیسے شکامیز لہجے میں بولا، کیا تم ایلوس ہی ہو؟ آتون نے کوٹری کا دروازہ کھول کر بولا، کیوں نہیں، میں کوئی اور کیوں ہو سکتا ہوں؟ مگر رومن سپاہی پر اس کا راز کھل چکا تھا۔ اس نے ایک دم نیزہ تان کر آتون پر حملہ کر دیا۔ آتون بھی اس سے بے خبر نہیں تھا۔ اس نے ایک زوردار لات ماری اور کوٹری میں دھکیل کر دروازہ بند کر دیا۔ رومن سپاہی نے حلق سے ایسی آواز نکالی جیسے وہ آس پاس کے افراد کو باخبر کر رہا ہو۔ آتون اسے وہیں دبوچ لیا۔ رومن سپاہی کا نیزہ آتون کی گردن میں لگا، مگر اس کی گردن میں گھسنے کے بجائے ٹکرا کر ٹوٹ گیا۔ اس نیزے کو اپنے ہاتھ میں لے کر آتون نے رومن سپاہی کے سینے پر بھرپور وار کیا۔ نیزہ اس کے سینے پر لگی، لوہے کی جھالر کو توڑتا اس کی پسلیوں میں آر پار ہو گیا۔ رومن سپاہی سینے میں کھبے ہوئے نیزے کو دونوں ہاتھوں سے پکڑتے ہوئے ایک طرف گر گیا۔ آتون نے کوٹری میں دیکھا، اسے کونے میں ایک سیمی عورت کی گٹھلی کی طرح بیٹھی نظر آئی۔ اس نے وہیں سے آواز دی، روہنی میں آتون ہوں۔ اچھوت لڑکی روہنی کے جسم میں جیسے دوبارہ جان پڑ گئی، اٹھ کر آتون کی طرف آئی۔ آتون نے اپنا خود اتار دیا۔ چراغ کی دھیمی روشنی میں روہنی نے آتون کو صاف پہچان لیا۔ اس کے ساتھ لگ کر سسکیاں بھرنے لگی، آتون مجھے یہاں سے لے چلو، یہ لوگ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ آتون نے کہا، اسی لیے تو میں سارے جتن کر رہا ہوں، تم خاموشی سے میرے پیچھے آ جاؤ۔ تم اپنا سر یوں ہی مایوسی سے جھکائے رکھنا جیسے میں تمہیں گرفتار کر کے لے جا رہا ہوں۔ اچھوت حسینہ روہنی ایک عرصے سے آتون کے ساتھ چلی آ رہی تھی۔ اسے آتون پر اعتماد تھا، چنانچہ وہ اس کے پیچھے پیچھے سر جھکا چل پڑی۔ آتون زراپوش رومن سپاہی کے بھیس میں تھا۔ اسے کوٹری کے بجائے سرنگ میں باہر جانے والے راستے پر چلنے لگا۔ سرنگ سے باہر آتے سے اندھیرے میں روہنی سے کہا، جتنی تیز بھاگ سکتی ہو میرے ساتھ ان درختوں کی طرف بھاگو۔ آتون اسے لے کر درختوں کی تاریکی میں سے گزرتا ہوا دلدل کے ٹاپو کے اس کنارے پر آ گیا جہاں دلدل کے کنارے پر چھوٹی سی کشتی موجود تھی۔ اس نے اپنی زرہ وہیں اتار کر دلدل میں پھینکی، روہنی کو اپنے ساتھ کشتی میں بٹھایا اور کشتی کو دوسرے کنارے کی طرف کھینچنا شروع کر دیا۔ رات ڈھل رہی تھی، ستارے آسمان پر پھیکے پڑ رہے تھے۔ دلدل میں کشتی دھیمی رفتار سے چل رہی تھی اور ٹاپو کی طرف ایک ڈرونا سکوت طاری تھا۔ کسی بھی لمحے شور مچ سکتا تھا، مگر شاید ابھی تک کسی کو آتون اور روہنی کے فرار کا علم نہیں ہوا تھا۔ آخر آتون کنارے پر پہنچ گیا۔ اس نے روہنی کو ساتھ لے اور چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں کی طرف تیز سے چلنے لگا۔ روہنی اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ یوں ہی چلتے چلتے وہ تھارو کس کے مکان پر لے آیا۔ عزیز سامعین حضرات، آتون کی یہ داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔